जी बिल्कुल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व अला आलि मोहम्मद। प्रेशर तो बिल्कुल बड़ा है। उसकी वजह यह है कि कौमी असम्बली और सेनेट में जो हमारे अपोजिशन लीडर हैं और पंजाब असम्बली में तीनों को सज़ा दे दी गई है और आईन और कानून के जो तकाज़े हैं वो पूरे नहीं हुए। और जिस तरीके से उजलत में हमारे लीडरान और वर्कर्स को सज़ाएं दी गई हैं, तो पूरे इस अदालती निज़ाम पे सवाल जो पहले ही थे मज़ीद खड़े हो गए हैं। तो प्रेशर तो है, लेकिन हमेशा खान साहब से यही सीखा है और ज़िंदगी ने भी यही सिखाया है और हमारे दीन का भी ये सबक है कि आप प्रेशर में ही परफॉर्म करते हैं। इमरान खान हमेशा कहते थे कि और कहते हैं कि आप जो प्रेशर में खेल जाता है, जो मुश्किलात में स्टैंड ले लेता है, वही लीडर बनता है। तो इंशाल्लाह फेस करेंगे। मेरे ख्याल में मैं तो इस सोच का हामिल शख्स हूँ कि अगर पंजाब असम्बली में या कौमी असम्बली में या सेनेट में कोई एक भी हमारा बंदा रह जाता है तो उसने भी फाइट करना है। फाइट का मतलब ये नहीं है कि धींगा मुश्ती करेगा, गालम गलोच नहीं। उसका मतलब ये है कि उसूलों पे खड़े होकर आप अपना मौक़िफ़ रखें। पार्लियामेंट के अंदर आप क्या करते हैं? पार्लियामेंट के अंदर आप अपना मौक़िफ़ रखते हैं क्योंकि बाहर दुनिया में आपको बोलने नहीं दिया जा रहा या आपको एहतजाज नहीं करने दिया जा रहा। तो पार्लियामेंट में कही हुई बात और पार्लियामेंट में लिया हुआ स्टैंड वो एक तारीख का हिस्सा बन जाता है। हम अपना किरदार मजबूत अंदर अदा करेंगे, चाहे एक भी रह जाए। लेकिन इसमें एक चीज जरूर है और वो ये है, इस पूरे सिस्टम पे एक तरह से सवालिया निशान इस तरह से खड़ा हो गया है कि कुछ जगह होती हैं जहां से आपको रिलीफ मिलता है, जिसमें सबसे बड़ी जगह अदालत है। अगर अदालत में भी रिलीफ ना मिले, मीडिया पे पाबंदी हो, पार्लियामेंट से निकाला जाए, तो आप एक तरह से एक मुल्क की बहुत बड़ी आबादी जिसकी तर्जुमान तहरीक इंसाफ है, उस पर आप दरवाजे बंद कर रहे हैं, जो जमहूरियत में होना नहीं चाहिए। अच्छा, लेकिन ये पार्लियामान के हवाले से आपको लगता है कि इन सजाओं से जो तहरीक इंसाफ की सियासत है पार्लियामान के अंदर, उस पर कोई फर्क नहीं पड़ना चाहिए? क्योंकि कहीं ना कहीं ये भी बात हो रही थी कि अब तहरीक इंसाफ को देखना है कि क्या पार्लियामान में जो है वो अपना किरदार अदा करना है या नहीं। और फिर ये भी बात हो रही है कि जो ज़िमनी इंतखाब होंगे उनमें शायद अपने उम्मीदवार ना लेकर आए। तो आपके ख्याल में इस प्रोसेस से बाहर बैठना ठीक है या इस प्रोसेस के अंदर रहना चाहिए? देखिए, मैं तो मुकाबले वाला शख्स हूं। मैं तो समझता हूं कि जब आप स्पेस खाली छोड़ते हैं तो स्पेस खाली रह नहीं पाती, कोई ना कोई उसको भर लेता है। जब कोई सियासी जमात सिस्टम से बाहर होती है तो उसको फिर वापस आने में बड़ा वक्त लगता है और इसका तल्ख तजुर्बा दो जमातों को हो चुका है। एक बेनज़ीर भुट्टो साहिबा जब उन्होंने बॉयकॉट किया मिड 80s में, दूसरा तजर्बा जमात इस्लामी को जब उन्होंने 2008 में बॉयकॉट किया और इलेक्शन में नहीं गए। और उसके बाद से आज तक देख लें, जमात इस्लामी के पैर, हालांकि मजबूत जमात है, मेरी बहुत रिस्पेक्ट है उनके लिए, क्योंकि वो मिडिल क्लास लोगों की नजरियाती जमात, लेकिन पार्लियामेंट में वो फिर अपनी मकाम नहीं हासिल कर सके। आप ये देखें, 2002 में अपोजिशन लीडर उनका था, MMA का था, और 2008 में बॉयकॉट के बाद आज आप कौमी असम्बली में देख लें, एक भी बंदा जमात इस्लामी का नहीं है। और तीसरा तल्ख तजर्बा हमें हो चुका कि जब जिस भी वजह से हमने असम्बलियों को छोड़ा, जब हम निकले तो अंदर वो लॉज भी पास होते रहे, हमारी कोई बात करने वाला भी नहीं था। चीफ जो अपोजिशन लीडर थे वो भी उन्हीं के बंदे थे जो हमारी जमात से अपनी वफादारी चेंज कर गए थे। मैं वो लफ्ज़ यूज नहीं करना चाहता। तो मैं समझता हूं कि हमें एक भी बंदा गिरोह हमें फाइट करना चाहिए। जहां तक ज़िमनी इलेक्शन का ताल्लुक है, वो तो खान साहब फैसला करेंगे, लीडर हैं या पार्टी उनके साथ फिर मशावरत करेगी। मेरे से अगर पूछें, हमें एक एक जगह पे हमें फाइट करनी चाहिए, हमें मुकाबला करना चाहिए। जिस तरह सेनेट में हमने मुकाबला किया, बेशक ये हमारे साथ जो भी करें, हमें ना जीतने दें, हमारे लोगों को उठा लें, बट हमने मैदान नहीं खाली छोड़ना, क्योंकि वो ये चाहते हैं कि तहरीक इंसाफ मैदान से निकल जाए किसी भी तरीके से। एक तो हमें अंदर नहीं आने दिया, हमारे जो लोग पास होके आगे उनको भी अब टारगेट कर रहे हैं, उनको निकाल रहे हैं। तो जो रह गए हैं उनको भी फाइट करना चाहिए। और जो जगह खाली होती हैं, मैं जमात को पुरजोर तरीके से इस पे बात करूंगा कि कोई भी ज़िमनी इलेक्शन आप खाली ना छोड़िए। बाकी फैसला खान साहब का और जमात का है, जो भी मशावरत होती है खान साहब का फैसला आखिरी होगा। लेकिन हमारे मुखालिफ ये चाहते हैं कि हम मैदान खाली छोड़ के साइड पे बैठ जाएं, ताकि ना रहे बांस और ना बजे बांसुरी। मैं फाइट करने वाला आदमी हूं और आखिरी बॉल तक खेलने वाला आदमी हूं, और यही इमरान खान से सीखा है।
ٹھیک ہے، لیکن علی محمد خان صاحب یہ جو سزاؤں والا معاملہ ہے، آپ کے خیال میں پارٹی کے پاس اس سے نکلنے کا کوئی راستہ ہے؟ کیونکہ اس پر بھی ایک رائے جو ہے وہ یہ تھی کہ جو پارٹی کے لوگ جن کو سزائیں بھی ہوئی ہیں انہوں نے بھی اپنے قانونی معاملات کو جس طرح سے ڈیفینڈ انہیں کرنا چاہیے تھا انہوں نے نہیں کیا. تو آپ کو بھی لگتا ہے ایسا کوئی معاملہ تھا، یا پھر یہ توقع تھی پارٹی کو کہ ڈیفینڈ کریں یا نہ کریں، قانونی معاملات کو دیکھیں یا نہ دیکھیں، سزائیں ہو جانی ہیں؟ یہ کامنٹ کرنا کہ ڈیفینڈ پراپر نہیں ہوا، شاید نہ زیادتی ہو ان وکلاء سے جنہوں نے اس میں فائٹ کیا. کیس بائی کیس دیکھنا پڑے گا کہ کس ممبر کا کیس صحیح نہیں فائٹ ہوا. بہتری کی گنجائش ہمیشہ رہتی ہے، لیکن جس طرح فیصلے آئے ہیں دیکھیں، اگر فیصلہ ہو گیا تھا کہ یہ کرنا ہے تو پھر سب کے ساتھ ہو گیا، آپ نے دیکھ لیا، وہ تو ہو گیا. آپ نے کہا کہ باہر کا راستہ اس کا کیا ہے. دیکھیں 26ویں آئینی ترمیم کے بعد جو جوڈیشری کی ہماری عدلیہ کی حالت بنا دی گئی ہے، وہ تو 8.5 مہینے پہلے ہی خان صاحب کو میں یہ بات جیل میں خود کہہ چکا ہوں کہ 26ویں آئینی ترمیم کے بعد مجھے کوئی ہوپ نہیں ہے. افسوس کے ساتھ، کیونکہ میں لائر بھی ہوں تو اس وجہ سے مجھے زیادہ دکھ ہوتا ہے اپنے جوڈیشل سسٹم کی اس تباہی کا. لیکن میرے سے لوگ ڈس ایگری کر سکتے ہیں. میں ایک پولیٹیکل ورکر ہوں اور تھوڑا بہت قانون کے اس نظام کو بھی سمجھتا ہوں. میں ہی سمجھتا ہوں چونکہ یہ پولیٹیکل کیسز ہیں، ان کا حل بھی پولیٹیکل ہے. اس لیے میں یہ بات بھی کرتا ہوں کہ پولیٹیکل پرسیکیوشن سے نہیں، پولیٹیکل سلوشن سے آگے اس نظام کو آگے جانا ہوگا. کیونکہ اگر ہم یہ کہتے ہیں کہ نہیں ہم نے عدلیہ کے ذریعے ہی نکلنا ہے، تو کیا یہ وہ عدلیہ ہے پری 26ویں آئینی ترمیم والی؟ اور دوسری چیز یہ ہے کہ جب آپ پہ کیسز غلط بنائے گئے ہیں، ایک آدمی پہ آپ 200 یا 250 کیسز بنا لیں اور اس کو آپ دنیا کا بہترین جوڈیشل سسٹم دے دیں، پاکستان کا تو چھوڑیں، میں کہتا ہوں UK کا دے دیں، US کا دے دیں. 250 کیسز ختم ہونے میں، رحمان آپ میرے چھوٹے بھائی ہیں، یو آر اے لا گوئنگ پرسن، یو آر سیلف لا گریجویٹ. 250 کیسز ختم ہونے میں کتنے سال لگیں گے؟ کم از کم 20 سال تو لگ ہی جانے نا. بڑی بات نہیں کرتے کہ 100 سال لگیں گے فلانا، پریکٹیکل بات کرتے ہیں. 250 کیسز بنے کیوں؟ پولیٹیکل کیسز ہیں. تو آپ کیسز آپ غلط بنائیں. یعنی کہ یہ کیا کیس ہے کہ بندہ میز کے اندر بیٹھا ہوا ہے کہہ رہا میں نے سنا یار یہ باقی اندھے تھے. اگر خدا نہ خواستہ کوئی ایسی میٹنگ ہوئی تھی، خدا نہ خواستہ جو کہ نہیں ہوئی، تو آپ وہ اندھے تھے، آپ میز کے نیچے گھس گئے اندر پھر نکل گئے. تو اس طرح کے جب کیسز بنیں گے اور پھر آپ یہ ایکسپیکٹ کریں کہ عدالت سے آپ نے ریلیف لینا، نو، دیز آر پولیٹیکل کیسز، دے شوڈ بی ٹیکن بیک. عمران خان صاحب اور اسیران کو رہائی ملنی چاہیے. اس کا حل پولیٹیکل ہے، اور میں ڈیل کی بات نہیں کر رہا، میں سلوشن کی بات کر رہا ہوں. اچھا رائٹ. لیکن اس میں علی محمد خان صاحب اب جو احتجاجی تحریک والا معاملہ ہے اس کو لیڈ کرنے پر ہم کئی دفعہ جو ہے وہ بات کر چکے ہیں. اب یہ تحریک انصاف، احتجاج ہمارا حق ہے، آئین ہمیں دیتا ہے. احتجاجی تحریک ہے، لیکن میں اس میں جو تحریک تحفظ آئین پاکستان کی جو اس کے اندر آپ کے ساتھ وہ چل رہے ہیں، اس حوالے سے میں جاننا چاہتا تھا. گزشتہ روز جو APC کا اعلامیہ آیا اس پر بھی جو ہے وہ کافی بات ہوئی ہے، اور پھر محمود خان اچکزئی کی جو قیادت ہے اس حوالے سے بھی کافی بات ہوئی ہے. اس پر ایک امپریشن یہ ہے، ایک رائے یہ ہے کہ تحریک انصاف کو خود اس قیادت، اس احتجاج کو جو ہے وہ لیڈ کرنا چاہیے اور خود ان معاملات کو جو ہے وہ دیکھنا چاہیے. آپ اس سارے معاملے کو کس طرح سے دیکھتے ہیں، اور خاص طور پر جو APC کا اعلامیہ جو ابھی آیا ہے؟ دیکھیں یہ بڑا ہی ایک اس کو کہہ سکتے ہیں کہ گنجلک سا معاملہ ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو تحریک تحفظ آئین ہے وہ بیسیکلی آئین کی سول سپریمیسی کے لیے ایک لمبی جدوجہد کا نام ہے میرے خیال میں، جس میں سیمینارز بھی ہونے ہیں، جس میں سمپوزیمز بھی ہونے ہیں، جس میں آپ نے کلوز ڈور میٹنگز بھی کرنی ہیں، اور اس میں ہر طرح کی جماعتوں کو مزید ہم نے شامل کرنا ہے. امیڈیٹلی جو احتجاج ہے، احتجاج میں آپ کو اسٹریٹ پاور، مطلب ہے میں یہ نہیں کہہ رہا کہ کسی جگہ اکٹھے ہو کے خدا نہ خواستہ توڑ پھوڑ کسی نے کرنی ہے، نہیں، پورے ملک میں جو ہے وہ نکلنا ہے. تو اس کو تو ظاہر ہے، وہ تو آٹومیٹک بات ہے کہ وہ تو اسٹریٹ پاور تحریک انصاف کے پاس ہی ہے، ورکر تو ہمارے پاس ہے، قوم تو ہمارے ساتھ کھڑی ہے. میرے خیال میں جہاں تک صرف تحریک انصاف کی حد تک تعلق ہے، وہ تو لیڈرشپ ہماری جماعت کی اپنی لیڈرشپ کو کرنی ہی کرنی ہے. سیکرٹری جنرل اور چیئرمین نے لیڈ کرنا ہے تحریک انصاف کو. ہاں جو الائنس ہے، الائنس کی لیڈرشپ جو ہے وہ اچکزئی صاحب کے پاس یا باقی جو لوگ ہیں، اس میں جنرل سیکرٹری کے عہدے پہ ہمارے اپنے اسد قیصر صاحب بھی ہیں، وہ بھی ادھر موجود ہیں.
स्ट्रीट एजिटेशन का जहां तक ताल्लुक है तो कहीं कहीं तो जाहिर है अचकजई साहब बलूचिस्तान में हेल्प कर सकते हैं या कोई और जो जमात है, लेकिन पूरे मुल्क के सतह पे तो तहरीक इंसाफ के साथ ही स्ट्रीट पावर है, उसमें हमारा ही रोल बनता है। तो दोबारा उसको अगर आप सम अप कर लें तो तहरीक इंसाफ की हद तक हमारी अपनी लीडरशिप को जो है वो लीड करेगी और अलायंस की हद तक जो अलायंस की लीडरशिप है उनकी रहनुमाई में होगा, जितना मैं इसको समझाऊं।